बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। रॉयल एशिया न्यूज़ के साथ मैं हूं रिया चौधरी। बुलेटिन में शामिल करते हैं आज की अहम खबरें। फराज अहमद मंगी की रिपोर्ट के मुताबिक सदाए हुसैन से कंबर की गलियां सोगवार हो गईं। शहर के मुख्तलिफ इमाम बारगाहों और मुख्तलिफ मकामात पर मातमी जलूस भी मुनक्किद हुई, जबकि मुख्तलिफ इमाम बारगाहों से सिनाजनी और इमाम कासिम की मेहंदी भी बरामद की गई। इस सिलसिले में मरकजी इमाम बारगाह में ज़ाकिर फैज़ अहमद फैज़ आशिर ने अशूरा की मजलिस पढ़ी। रियाज हुसैन शाह ने शबाब मोमिनीन करबला मौला पे हाकिम फ़कीर ने मजलिस पढ़ी। ताहम इमाम बारगाह हर हुसैनी के कायदीन का अजलास सैयद मुजाहिद हुसैन शाह कंबर भुट्टो मोड़ पर हुआ। कंबर पुलिस की जानिब से सिक्योरिटी के इंतहाई सख्त इंतजाम किए गए। झड्डो से शफीक जान कायम खाने की रिपोर्ट के मुताबिक 6 मुहर्रम उल हराम के सिलसिले में हाजी अली दुरानी की रिहाइश गाह पर मजलिस आज़ा मुनक्किद की गई, जिसमें शहर के सियासी समाजी कारोबारी शख्सियत और झड्डो प्रेस क्लब के मेंबरान ने शिरकत की। इस मौके पर हज़रत इलामा मौलाना अंसार सकलैन जाफरी ने मजलिस में बयान करते हुए कहा कि इमाम हुसैन ने जुल्म और सितम और बर्बरियत का डट कर मुकाबला किया, जुल्म से नफरत और मजलूम से हिमायत का पैगाम दिया। जब जुल्म और नाइंसाफ़ी में इजाफा हुआ तो नवासा रसूल जिगरे गोशा बतूल इमाम हुसैन ने अलम जहाद बुलंद किया। दूसरी जानिब सिटी चेयरमैन अमीर कामरान खान टालपुर, जावेद जफर कौंसलर, सैयद जुल्फ़कार अली शाह, इमरान लियाकत, रईस मुमताज़ कोसा, गुलाम रसूल दुरानी ने ख्यालात का इजहार करते हुए कहा कि हमारा शहर पुरअमन शहर है। शहर में मजहबी तंजीम एक दूसरे से प्रोग्राम में भरपूर शिरकत करते हैं। हमें हमारा दीन भी यही दर्स देता है कि इमाम हुसैन ने दीन इस्लाम की आबियारी की खातिर अपना घर बार, अपने अहल अयाल, अपने जानिसारों और अपनी जान की कुर्बानी देकर दीन इस्लाम को जला बख्शी और क़यामत तक के लिए अपने नाना के दीन को क़यामत तक के लिए जिंदा और जावेद कर दिया। आज दुनिया भर के मुसलमान जुल्म का शिकार हैं, जिसकी बड़ी वजह दीन और अहले बैत से दूरी है। अगर उम्मत मुसलमान इमाम हुसैन के फ़लसफ़ा कुर्बानी पर अमल करें तो दरपेश मज़ालिम और मसाल से छुटकारा हासिल किया जा सकता है। मजलिस आज़ा के बाद न्याज़ इमाम हुसैन तकसीम की गई। भावलनगर दरियाए सतलुज में पानी सतह में इजाफा होने से निचले दर्जे का सैलाब शुरू हो गया। कई बंद टूटने से बस्तियां ज़ेरे आब आ गई और वसी रकबे पर काश्त की जाने वाली धान और कपास की फसलें डूब गई। मुतासरा खानदान हुकूमती इमदाद के मुंतज़िर। मजीद जानते हैं हमारे नुमाइंदे मोहम्मद वसीम भट्टी से। जी वसीम, मजीद अपडेट कीजिएगा। जी, भावलनगर दरिया सतलुज में पानी की सतह में इजाफा होने से निचले दर्जे का सैलाब शुरू हो गया। कई बांध टूटने से बस्तियां ज़ेरे आब आ गई और वसी रकबे पर काश्त की जाने वाली फसलें धान और कपास की फसलें डूब गई। मुतासरीन खानदान हुकूमती इमदाद का मंजर। हालिया बारिश के बाइस भारत की जानब से दोबारा पानी छोड़ने से दरिया सतलुज भूखा पतन के मकाम पर पानी की सतह में ख़तरनाक हद तक इजाफा होने लगा, जिससे कई मकामात पर हिफाजती बांध टूटने से बस्तियां ज़ेरे आब आ गई। सैकड़ों एकड़ वसी रकबे पर काश्त की जाने वाली फसलें धान, कपास और तिल की फसलें पानी में डूब गई। रेस्क्यू 112 की जानब से सैलाब ऑपरेशन जारी है। मुतासरा ख़ानदानों को महफूज मकामात पर मुंतकिल किया जा रहा है। रेस्क्यू ज़राए के मुताबिक इस वक्त 50,000 क्यूसेक का रेला गुजर रहा है। हेड सुलेमानकी के मकामात पर 84,000 क्यूसेक पानी का अखराज हो रहा है। अगले 1-2 रोज़ में भावलनगर के मकामात पर पानी की सतह में मज़ीद इजाफा का इम्कान है, जिससे मज़ीद नुकसानात हो सकते हैं। पानी में गिरे मुतासरीन ख़ानदान को हुकूमती इमदाद का मंजर है। जी, हाफिजाबाद से नुमान हसन चौधरी की रिपोर्ट के मुताबिक 19 साल से हेल्थ डिपार्टमेंट में काम करने वाले PHFMC मुलाजमी ने 14 अजला में 26 जुलाई से तमाम बुनियादी मराकज़, सेहत और रूरल हेल्थ सेंटर और बाकी तमाम हेल्थ फैसिलिटीज़ बंद कर दिए। PHFMC मुलाजमीन के मुताबिक मुतालबात पूरे होने तक एहतजाज जारी रहेगा। अगर मुतालबात ना माने गए तो 11 मुहर्रम उल हराम के लाहौर में धरना होगा। मुतालबात में डॉक्टर साहबान को 1 साल का कॉन्ट्रैक्ट दिया जाए। मेडिकल टेक्नीशियन की सीट पर काम करने वाले डिस्पेंसर हजरात को 1 साल का कॉन्ट्रैक्ट दिया जाए। डेली वेजेस मुलाजमीन को 1 साल का कॉन्ट्रैक्ट दिया जाए। गवर्नमेंट मुलाजमीन की तनख्वाहों में 35% फिलफोर इजाफा किया जाए। सालाना इंक्रीमेंट को बहाल किया जाए। पंजाब रूरल हेल्थ एम्प्लॉयज़ एसोसिएशन हाफिजाबाद। खैरपुर सादात से हाजी उबैद खान बडानी की रिपोर्ट के मुताबिक अंजुमन गुलामान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए एहतमाम 7 मुहर्रम उल हराम को तकरीब ज़िक्र शहदाए करबला कॉन्फ्रेंस बराए साल सवाब और ढाना बरादरी मुनक्किद हुई, जिसकी सदारत सीनियर नायब सदर जमात अहले सुन्नत पाकिस्तान तहसील अलीपुर पीर मियाँ मोहम्मद अख्तर फरीदी सदर अंजुमन गुलामान मुस्तफ़ा ने की। जबकि ये तकरीब ज़ेर निगरानी सीनियर नायब सदर अंजुमन गुलामान मुस्तफ़ा चौधरी नदीम अशरफ एडवोकेट और ज़ेर इंतज़ाम सेक्रेटरी जनरल अंजुमन गुलामान मुस्तफ़ा डॉक्टर मोहम्मद सद्दीक सुल्तानी मुनक्किद हुई। इस बाबरकत तकरीब के मेहमान खसूसी में सजादा नशीन सुल्तानपुर मियाँ मोहम्मद बख्श चिश्ती, पीर सैयद हादी हुसैन गिलानी सदर जमात अहले सुन्नत राना हिदायतुल्लाह नक्शबंदी, साबिक वाइस चेयरमैन मियाँ लियाकत अली फरीदी एडवोकेट, सीनियर नायब सदर जमात अहले सुन्नत मोहम्मद अजहर हुसैन रहमानी, नायब सदर जमात अहले सुन्नत सुल्तानपुर
محمد بلال درانی اور صدر خواجہ فرید العرض فارم میاں منور فریدی ایڈوکیٹ شامل تھے۔ اسٹیٹ سیکرٹری خطابت مولانا بدر منیر سعیدی اطاری نے کیا، جبکہ خصوصی خطاب مولانا عطا الرحمان گجراتی آف قصبہ گجرات نے کیا۔ ختم شریف کی سعادت حافظ محمد اقبال فریدی اور حافظ میاں منصور احمد فریدی نے حاصل کی۔ آخر میں پیر میاں محمد اختر فریدی نے تقریب میں شامل اہلیان شہر اور اسٹیج پر موجود تمام معززین کا شکریہ ادا کیا اور دعائے خیر کی لنگر کا وسیع انتظام کیا۔ وقاص حفیظ کی رپورٹ کے مطابق رخ کریں گے ڈونگا بونگا کا۔ ڈونگا بونگا میں مستحق خواتین کے حق پر ڈاکے جاری، ڈیٹیلر امدادی رقوم سے ناجائز کٹوتی کرنے لگے، متعلقہ حکام بھی خاموش تماشائی، متاثرہ خواتین کا وزیر اعظم سمیت ارباب اختیار سے نوٹس لینے کا مطالبہ۔ ڈونگا بونگا اور نواحی علاقے میں بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے تحت دی جانے والی امدادی رقوم کے حصول کے لیے مستحق خواتین کو لوٹنے کا سلسلہ جاری۔ امدادی رقوم سے ریٹیلر کی جانب سے غیر قانونی کٹوتی کا انکشاف، جبکہ مستحق سے نئے امدادی سروے میں شامل کیے جانے کے عوض بھی 5,000 روپے بطور رشوت کی ڈیمانڈ کی جا رہی ہے۔ نواحی گاؤں روڈا سنگھ کے متاثرہ خاتون نے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی شفافیت سے متعلق پول کھول کر رکھ دیے، جس کا کہنا ہے کہ میری 14,000 عام امدادی رقم آئی، جس میں سے 2,000 ریٹیلر نے رکھ لیے۔ ہم غریبوں کے حق پر ڈالا جا رہا ہے، جس پر متعلقہ حکام نے بھی مجرمانہ خاموشی اختیار کر رکھی ہے۔ وزیر اعظم پاکستان سمیت دیگر ارباب اختیار سے مطالبہ کرتے ہیں کہ اس بابت فوری نوٹس دیتے ہوئے ہمیں ریٹیلر کے ہاتھوں سے لٹنے سے بچایا جائے۔ کنکوٹ سے محمد پنہل بنگوار کی رپورٹ کے مطابق 45 روز قبل اغوا ہونے والے ایف سی اہلکار خالد بٹنی پٹھان کی ڈاکوؤں نے ایک اور ویڈیو وائرل کر دی۔ ویڈیو میں مغوی خالد بٹنی پٹھان کو سیلابی پانی میں زنجیروں سے باندھا دیکھا جا سکتا ہے۔ ڈاکوؤں کی جانب سے مغوی کی بازیابی کے لیے 1 کروڑ تاوان طلب کر لیا۔ مغوی خالد بٹنی پٹھان کا کہنا تھا کہ مجھے بخار ہے، میری طبیعت انتہائی ناساز ہے۔ مغوی خالد بٹنی پٹھان نے ایس ایس پی کشمور امجد احمد شیخ سے بازیابی کا مطالبہ بھی کیا ہے۔ پنڈی بھٹیاں آزاد امیدوار حلقہ پی پی 31 سابقہ ڈی پی او رائے ضمیر کھرل کا بھرپور پاور شو جلسہ گاؤں مرزا بھنگنیسکا آمد مرزا بھنگنیسکا میں چودھری سرفراز احمد بھٹی، اکرام اللہ بھٹی، سردار عدنان ظفر بھٹی، نمبردار ملک سلیم کی دعوت پر اہلیان گاؤں اور قریبی دیہاتوں سے عوام کی ڈیرہ چودھری سرفراز احمد بھٹی میں چوک در جوک شرکت۔ مقررین نے رائے ضمیر الحق کھرل کی حمایت کا اعلان بھی کیا۔ علی حسین کی رپورٹ کے مطابق بہاول نگر میں ڈپٹی کمشنر ذوالفقار احمد بھون نے کہا کہ حالیہ بارشوں کے بعد ڈینگی کی روک تھام اور تدارک کے لیے محکمہ صحت سمیت تمام محکمے انسداد ڈینگی سرگرمیوں میں مزید تیزی لائیں اور متعلقہ محکموں کی کاوشوں اور ہم آہنگی سے انسداد ڈینگی اقدامات کو نتیجہ خیز بنایا جا سکتا ہے۔ ان خیالات کا اظہار انہوں نے ڈی سی آفس میں ڈسٹرکٹ ایمرجنسی رسپانس کمیٹی برائے انسداد ڈینگی کے سلسلے میں منعقدہ اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے کیا، جس میں محکمہ صحت کے سی ای او ڈاکٹر ریاض احمد مستوئی اور دیگر محکموں کے افسران نے شرکت کی۔ ڈپٹی کمشنر نے اس موقع پر خبردار کیا کہ انسداد ڈینگی سرگرمیوں میں غفلت، لاپرواہی اور تساہل کا مظاہرہ کرنے والے محکموں کو جوابدہ ہونا پڑے گا۔ ڈپٹی کمشنر نے اجلاس میں ہدایت کی کہ ضلع بھر میں انسداد ڈینگی ٹیمیں اپنی کارکردگی کو نمایاں اور مؤثر بنائیں، کیونکہ حکومت پنجاب نے ڈینگی کے خاتمے کا تہیہ کر رکھا ہے۔ انسداد ڈینگی کے لیے کاوشوں کو برابر کرنا لازمی ہے۔ انہوں نے اس موقع پر ہدایت کی کہ ویکٹر سرویلنس اور ضلع بھر میں انسداد ڈینگی کی 626 انڈور اور 118 آؤٹ ڈور ٹیموں سمیت اینڈرائڈ یوزرز سرگرمیوں میں مزید تیزی لائیں۔ تمام ہاٹ سپاٹس کی ویکٹر سرویلنس کی جائے۔ ڈپٹی کمشنر نے اجلاس سے خطاب میں کہا کہ ڈینگی کے خاتمے کو قومی ذمہ داری سمجھے اور اس کی روک تھام کے لیے کوئی دقیقہ فروگزاشت نہ کیا جائے۔ اجلاس میں انسداد ڈینگی سے متعلق تمام محکموں کی کارکردگی کا بھی تفصیلی جائزہ لیا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، دیکھتے رہیے رائل ایشیا نیوز۔